अस्सलामु अलैकुम, मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, आज बरोज़ जुमा इत्तेहाद इंटरनेशनल ट्रैवल्स की जानिब से दूसरा काफिला मस्जिद अक्सा से बाद नमाज मगरिब जो है दुआओं के साथ रवाना हो रहा है। जनाब सुलेमान साहब, ये दूसरा काफिला यहाँ से रवाना हो रहा है। इसी में भी जो है पुराने ही साथियां हैं जो बहुत पहले पैसे दे चुके थे। इस ताल्लुक से आप क्या बोलना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा जो ग्रुप निकल रहा है, ये पूरा हमारा जो पहले अपना अमाउंट बन को थे वो 40 अजमें ग्रुप है, 30 स्पॉट अजमें यहाँ के हैं और 2 जने हासन के हैं, वो भी पहले के थे। इंशाल्लाह वो 2 जने एयरपोर्ट पर आती। इंशाल्लाह आज हमारा दूसरा काफिला रवाना हो रहा है। फिर इसके बाद हो रहा है काफिला भी है, इंशाल्लाह वो भी इसी मस्जिद से रवाना होता है। और मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, और हमारे इसके पहले भी ग्रुप जा पाए, इंशाल्लाह दिसंबर जनवरी तक भी जितने भी हमारे पुराने अजमें हैं इंशाल्लाह उन सब के ग्रुप्स निकालेंगे। और अभी ज़रा अजमें का रिफंड का भी है, इंशाल्लाह उनका भी जो है वो भी जल्द से जल्द इंशाल्लाह मालूम कराएंगे। साहब दूसरा यानी कि अगला काफिला क्या डेट में जाने का कुछ ऐसा इंशाल्लाह इसके बाद क्या है ना मैं मालूम करा दूँ, जो डेट से जाने वाले इंशाल्लाह मैं बोल को ही। फिर इसके बाद का ग्रुप कब है इंशाल्लाह इसी जगह से मस्जिद अक्सा से इंशाल्लाह क्या उसकी तरतीब कुछ हो रही है? क्या इंशाल्लाह उसकी तरतीब चलने को है इंशाल्लाह। उसमें भी जो 40 के 40 अजमें पूरे वही पुराने अजमें जो हमारा इत्तेहाद इंटरनेशनल ट्रैवल्स है, इसमें इंशाल्लाह पूरे पुराने अजमें हुए तक इसमें नवे अजमें हमें लेते नहीं, पूरे नवे अजमें की बुकिंग एक भी नहीं लेते। जितने भी हमारे पुराने अजमें खत्म हुए तक इंशाल्लाह इत्तेहाद इंटरनेशनल ट्रैवल्स में पूरे पुराने ही अजमें जाते हैं। फिर और हमारा और एक इसके अलावा हमारा और एक दूसरा ट्रैवल्स है, उसमें नवी बुकिंग रहेगी। उसके अलावा इत्तेहाद ट्रैवल्स में कोई नवे अजमें की बुकिंग नहीं रहेगी। मोहतरम, आज जो भी ये काफिला निकल रहा है ये डायरेक्ट फ्लाइट है क्या? नहीं, ये कनेक्टिंग फ्लाइट है। अच्छा। ये सलाम में रहा है बेंगलुरु टू मस्कत, मस्कत टू जिद्दा। इसमें इनको एहराम बेंगलुरु में ही बनना है। क्या होता है 1 घंटा 15 लाख इनका सिर्फ वेटिंग है, 1 घंटे में एहराम बनने नहीं होता, इसलिए इनका एहराम बेंगलुरु में बनना है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मोहम्मद सुलेमान साहब। तो आइए देखते हैं जिस तरह हस्बे मामूल मस्जिद अक्सा के पास से जो दूसरा काफिला दुआओं के साथ जो उम्रे के लिए रवाना हो रहा है, तो आइए देखते हैं यहाँ का एक खूबसूरत मंजर। रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। अल्लाहुम्मा रब्बना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। या अल्लाह रहमान या रहीम, हम तमाम हाज़रीन की हाज़रियों को कबूल अता फरमा। ऐ अल्लाह खुसूसियत के साथ जितने भी ज़ायरीन उम्रा के लिए निकलने वाले हैं मौला इनके सफ़र को आसान फरमा। ऐ अल्लाह इनके नियतों को कबूल अता फरमा। ऐ अल्लाह इनके एहराम बांधने को कबूल अता फरमा। ऐ अल्लाह इनके सफ़र को कबूल अता फरमा। ऐ अल्लाह ये जब पहुँचेंगे मक्का की सरजमीन पे खाना काबा को पहली नजर जब देखेंगे तो मौला इनके खाना काबा को देखने को कबूल अता फरमा। और देखने के बाद जो दुआएं मांगेंगे वो दुआओं को मौला कबूल मकबूल अता फरमा। ऐ अल्लाह इनके तवाफ करने को कबूल अता फरमा, इनके सलाम करने को कबूल अता फरमा, मुकाम इब्राहिम पे नमाज पढ़ने को कबूल अता फरमा। ऐ अल्लाह मक्के की सरजमीन पे जो भी इबादत करेंगे इनके इबादत को कबूल अता फरमा, इनके सही करने को कबूल अता फरमा। मौला इनके हर इबादतों को कबूल अता फरमा, इनके फर्ज पढ़ने को कबूल अता फरमा, सुन्नत पढ़ने को कबूल अता फरमा, नफिल पढ़ने को कबूल अता फरमा। मौला इनके तमाम औकातों को, ज़ायरीन के तमाम औकातों को मौला इबादत में गुजारने की तौफीक और रफीक अता फरमा, कसरत से इबादत करने की तौफीक और रफीक अता फरमा। अल्लाह उसके रसूल को राजी करने की तौफीक अता फरमा। मौला कसरत से इबादत इलाही करने की तौफीक और रफीक अता फरमा। खूब इबादत करके अल्लाह को राजी करने की तौफीक और रफीक अता फरमा। जो भी मौला मक्के की सरजमीन पे मुक़द्दस मकामात की ये ज़ियारत करेंगे इनके ज़ियारत करने को भी कबूल अता फरमा। जहाँ जहाँ मौला मुक़द्दस मकामात पे मौला ये नमाजें पढ़ेंगे इनके नमाज पढ़ने को कबूल मकबूल अता फरमा, इनके हर इबादतों को कबूल मकबूल अता फरमा। मौला इनके हर इबादतों में खुशू खुजू अता फरमा। मौला इनकी जिंदगियों में तब्दीलियाँ अता फरमा, फिक्र आखिरत अता फरमा, इबादतों में खुशू खुजू अता फरमा, सबों पर फजलो करम अता फरमा।
اللہ رحمتوں کا نزول عطا فرما۔ اے اللہ خصوصیت کے ساتھ یہ مقدس مہینہ ہے، آقا کے ولادت کا مہینہ ہے، حضور کی آمد کا مہینہ ہے مولا۔ یہ تمام افراد کا قافلہ مولا جب عمرہ کر لیں گے تو حضور کی بارگاہ میں یہ حاضری دیں گے مولا، جب حضور کی بارگاہ میں یہ سلام پیش کریں گے تو ان تمام کے سلام پیش کرنے کو قبول عطا فرما۔ حضرت عمر فاروق اعظم کی بارگاہ میں یہ سلام پیش کریں گے، وہ بھی سلام کو قبول عطا فرما۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں یہ سلام پیش کریں گے، وہ سلام کو قبول عطا فرما۔ اے اللہ جنت البقیع کے اندر صحابہ صحابیات طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرمائے، حضرت سیدنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرمائے، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرمائے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرمائے، دیگر اجلہ صحابہ صحابیات وہاں آرام فرما ہے مولا۔ یہ تمام ان کی بارگاہ میں درود و سلام کا نچھاور پیش کریں گے، ان کے درود و سلام کے پیش کرنے کو قبول و مقبول عطا فرما۔ آقا کی بارگاہ کی حاضری کو قبول عطا فرما، روضہ رسول کی زیارت سے ان تمام کو مال و مال عطا فرما مولا۔ ریاض الجنہ میں جا کر یہ عبادت کریں گے مولا، نمازیں پڑھیں گے، ان کے نماز پڑھنے کو قبول و مقبول عطا فرما۔ جو بھی مقدس مقامات کی زیارت کریں گے ان کی زیارتوں کو قبول عطا فرما۔ ان تمام کے دعاؤں میں ہم تمام گنہگاروں کا حصہ عطا فرما، ان تمام پر خاص فضل و کرم عطا فرما۔ اے اللہ رحمتوں کا نزول عطا فرما مولا۔ اس عمرہ کے بعد مولا تیرے حبیب کا فرمان ہے جو بندہ یا بندیاں عمرہ کر لیتے ہیں تو ایسے ہی گناہوں سے پاک و صاف ہو جاتے ہیں جیسے ماں کے پیٹ سے بچہ آج ہی جنتا ہے، اسی طرح سے یہ گناہوں سے پاک و صاف ہو جائیں گے۔ آئندہ مولا ان کی زندگیوں میں خوب عبادت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ اللہ اس کے رسول کو راضی کرنے والی زندگی عطا فرما، کثرت سے یاد الہی کرنے کی توفیق عطا فرما، فکر آخرت یاد کرنے کی توفیق عطا فرما مولا، آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما مولا۔ ہم تمام پر فضل و کرم عطا فرما، اے اللہ رحمتوں کا نزول عطا فرما۔ ہم تمام گنہگاروں کو بار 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 مکے مدینے کی حاضری نصیب عطا فرما، روضہ رسول کی زیارت نصیب عطا فرما۔ یہ تمام زائرین جو جا رہے ہیں ان کی تجارت کی، ان کے گھر کے، ان کے مال کی، زمین کی، جائیداد کی، ہر چیز کی اللہ تو حفاظت عطا فرما مولا۔ کثرت سے ان کے دلوں کو عبادت الہی کی طرح مائل عطا فرما مولا۔ تو اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما، رحمتوں کا نزول عطا فرما، غیبی مدد عطا فرما۔ ہم سبوں کی نیک دعاؤں کو ان زائرین کے حق میں شرف قبولیت عطا فرما۔ اے اللہ ہم نے جو مانگا، جو مانگنے سے رہ گیا، ان تمام کو پورا عطا فرما مولا۔ جو جا رہے ہیں ان کے صدقے میں جو نہیں جا چکے ہیں مولا، ان کو بھی حج اور عمرہ کی سعادت نصیب عطا فرما، روضہ رسول کی زیارت نصیب عطا فرما۔ حضور کی بارگاہ میں ہم تمام کا سلام آقا کی بارگاہ میں ان تمام زائرین کو پیش کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما۔ آقا ہم غلاموں کو بھی زندگی میں ایک بار ہی صحیح ضرور آقا ایک مرتبہ آپ اپنی بارگاہ کی زیارت نصیب عطا فرما۔ یا الہی دکھا دے وہ مکہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر دن رات مولا تیری رحمت برستی ہے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے ہو، کعبہ کا کعبہ دیکھو۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔ لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔